अस्सलाम वालेकुम एडिटर एंड लिसनर्स। अर्जुन नॉवेल्स लाइब्रेरी में आपका ढेर सारा वेलकम। मैं हूँ हुदा लहू सलाल पायानी शामर के एपिसोड नंबर 112 लेकर हाजिर हुई। अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से अभी सब्सक्राइब कर दें, लाइक एंड शेयर करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लाजमी दें। तो चलें स्टार्ट करते हैं। वो लोग रात को डिनर करके वापस आ गए थे क्योंकि इसके बाद हसन को किसी मीटिंग के लिए जाना था। इसके काम में दिन रात का कोई फ़र्क न था। आज का शेड्यूल रात का ही था, इसीलिए इसने ऐनक और बच्चों के लिए वक्त निकाल लिया था। इसने इनको खूब इंजॉय करवाया और आखिरकार वो लोग डिनर करके वापस आ गए थे। रास्ते में इसने सलवा और यूसुफ के लिए शॉपिंग भी की थी, जबकि ऐना के लिए वो डिज़ाइनर चीज़ें ही बनवाया करता था, फिर चाहे वो कपड़े हों, ज्वेलरी हो या फिर बैग्स। और ये सब कुछ ऐना को घर बैठे बैठे ही मिल जाया करता था। हसन किरदावी ने अगर इसको मलका कहा था तो वो मलका बना कर भी रखा था। इन चंद हफ्तों में वो वाकई मलका लगने लगी थी, क्योंकि वो एक शाह की बीवी थी और वो जिससे भले इसकी सल्तनत छीन ली जाए मगर वो फिर भी शाह ही रहता। एंजॉय किया। वो लोग घर में दाखिल हुए तो ऐना ने सलवा से पूछकर जवाब, जो कि अब पूरी तरह थकी हुई मालूम होती थी, जबकि यूसुफ गाड़ी में ही सो गया था और हसन ने इसको कंधे पर गिराया हुआ था। हाँ, बहुत, सलवा ने थकान से कहा तो ऐना और हसन हंस दिए। यकीनन सलवा का आउटिंग का भूत उतर चुका था और 1-2 हफ्ते तक ये भूत दोबारा नहीं चढ़ना था। मैं सोने जा रही हूँ, सलवा जमाई रोकते हुए अपने कमरे की जाने पड़ गई थी। हसन भी यूसुफ को इसके साथ ही चला गया था। ऐना ने मुस्कुराकर इन दोनों को देखा, जो कि जाते हुए भी किसी बात पर बहस कर रहे थे, और सर चटक कर वहीं लाउंज में बैठ गई। मैम, आपसे मिलने कोई आया है, गार्ड ने अंदर आकर कहा तो ऐना सीधी होकर बैठी। इसने वक्त देखा, रात के 10 बज रहे थे। कौन है? मंसूर हयात। बाबा, जाओ इनको अंदर लेकर आओ, ऐना पुरजोश से बोली तो गार्ड चला गया। ऐना बेचैनी से लाउंज के चक्कर काटने लगी। कुछ ही देर में मेन डोर खुला तो ऐना ने सामने अपने बाबा को खड़े देखा। वो बिल्कुल वैसे ही थे, शानदार और बारहूब से। वो भागकर अपने बाप के साथ जा लगी। ऐना के आंसू बह रहे थे। वो जब से आई थी इसने मंसूर से बस फ़ोन पर ही बात की थी, मगर आज वो अपने बाप को सामने देख रही थी। बाबा, कैसे हैं आप? वो फूट फूट कर रो थी। मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मेरी बेटी कैसी है? इन्होंने कुछ देर बाद ऐना को सामने किया और इसके आंसू पोंछे। मैं आपके सामने हूँ, शानदार, इसने भी चहक कर कहा तो मंसूर मुस्कुरा दिया। वो शैतान कहाँ है? मंसूर ने झिझकते हुए पूछा। ऐना ने इनको आंखों ही आंखों में घूरा कि वो इसके शौहर को शैतान कह रहे थे, हालांकि इसने खुद आज तक हसन को शैतान के अलावा किसी नाम से नहीं पुकारा था। वो अंदर है, आप आए। और इनको लिए बैठी और फातिमा से काफ़ी लाने का कहा। मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि आप इस वक्त मेरे साथ हैं, मेरे सामने, वो पुरजोशी से बोली। वो खामोश से हो गए। ऐना ठिठकी। बाबा, सब खैरियत है? ऐना को कुछ गड़बड़ लगी थी। मंसूर ने इधर उधर देखा। वो बच्चों को सुलाने गया है, थोड़ी देर तक आ जाएगा। ऐना को लगा कि वह हसन की वजह से हिचकिचा रहे हैं। मैं जा रहा हूँ, वो बोले तो ऐना ने मुस्कुराते हुए इनकी जानिब देखा। इसकी निगाहों में सवाल था कि कहाँ, हम लोग कैसा जा रहे हैं। इन्होंने बात मुकम्मल की। हाँ तो खैर से जाएं, ऐना बेफिक्री से बोली, क्योंकि वो लोग अक्सर इमदाद के साथ जाया करते थे। मंसूर ने नफ़ी में सर हिलाया। इस बार अगर गए तो वापस नहीं आएंगे, मंसूर ने बलाकर कहा तो ऐना की मुस्कुराहट गायब हो गई। आंखों में बेचैनी उभरी और माथे पर बेयकीनी के बल पड़ गए। इसकी हथेलियाँ बेख्तियार नम हो गई थी। इसने बेख्तियार सीढ़ियों की जानिब देखा तो वो भी वहीं शलसा खड़ा था। ऐना ने बेबसी से हसन की जानिब देखा। वो चलता हुआ इनके पास आया। मंसूर उठने लगा। हसन ने इसको बैठने का ही कहा। वो बैठ गया। ऐना को सांस अटक अटक कर आने लगी थी। वो यकीनन वो लोग किसी ऐसे मिशन की तैयारी कर चुके थे जहाँ से वापसी मुमकिन न थी, और अगर मंसूर ने कहा था कि वो जा रहा है तो ऐना इसको किसी सूरत नहीं रोक सकती थी। इसके लब कँपकँपा रहे थे। हसन ने इसकी हालत देखी तो फ़ौरन इसके दोनों हाथ अपने हाथ में लिए इसकी हथेलियाँ नम थी। कहाँ जा रहे हैं आप लोग? हसन अब मंसूर से पूछ रहा था। वो बस अपना काम किया करता था, जो कि दाऊद और खुराक की तरसील का था। वो इन लोगों का रास्ता साफ कर रहा था, मगर वो इस मिशन का हिस्सा नहीं था। वो मिशन इब्राहिम का था और हसन इसका रास्ता था। मंसूर ने एक ठंडी सांस खारिज की और एक नज़र ऐना की गैर होती हालत को देखा, और फिर उसने बताना शुरू किया कि जैसे जैसे वह बताता जा रहा था ऐना का खून निचुड़ता जा रहा था। साथ ही हसन का रंग भी जर्द पड़ चुका था। वो इस सब की उम्मीद नहीं कर रहा था। इसको लगा कि वो लोग बस एक जहाद
بال مال کریں گے، اس طرح میدان میں نہیں جائیں گے، اور جہاد بال مال وہ سب کر رہے تھے۔ ابراہیم وہ بھی جائے گا؟ حسن کو اپنی آواز کسی کھائی سے آتے ہوئے محسوس ہوئی تھی۔ منصور نے ایک نظر اس کو دیکھا جو کہ اس سب سے انجان تھا، اور پھر اس بات میں سر ہلا دیا۔ حسن نے ضبط سے آنکھیں بند کر لیں۔ میں اب چلتا ہوں۔ منصور اٹھ کھڑا ہوا۔ بابا، اینا فوراً اٹھ کر ان سے لپٹ گئی۔ پلیز آپ نہ جائیں، اس نے سماجت کی تھی۔ منصور نے اس کے بالوں کو سہلایا، وہ خود ضبط کی انتہا پر تھا۔ پیچھے کوئی رونے والا نہ ہو تو مرنا مشکل نہیں لگتا، پر اگر پیچھے کوئی رونے والا ہو تو بڑے سے بڑا موت کا سوداگر بھی آپ کانپ کر جاتا ہے۔ وہ ہچکیوں میں رو رہی تھی۔ حسن آگے بڑھا اور اینا کو کھینچ کر الگ کیا۔ منصور نے حسن کی جانب دیکھا۔ حسن نے اینا کو زبردستی خود میں قید کر لیا۔ منصور نے حسن کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ میری بیٹی۔ وہ مزید کچھ نہ کہہ سکا، وہ سے کوئی وعدہ نہ لے سکا، وہ کوئی عہد نہ لے سکا۔ کہنا چاہتا تھا کہ میری بیٹی کا خیال رکھنا، اس کی حفاظت کرنا، اس کو دکھ نہ دینا، اس کی خوشیوں کے محافظ بن کر رہنا، مگر وہ کہہ نہ سکا۔ وہ کچھ دیر کھڑا رہا ضبط کے ساتھ، پھر بنا پیچھے دیکھے وہاں سے نکل گیا۔ اینا نے ایک چیخ ماری اور وہیں فرش پر ڈھہ گئی۔ اس کا باپ ہمیشہ کے لیے اس کو چھوڑ کر جا رہا تھا، اب کوئی معجزہ ہی اس کو واپس لا سکتا تھا۔ حسن نے اس کو خود میں سمیٹ لیا، مگر وہ کیسے سمٹ سکتی تھی، وہ تو بکھر گئی تھی۔ ساری زندگی باپ کی خاطر، اس کی پہچان کی خاطر اس سے دور رہی، پھر جب ملی تو وہ دونوں پھر سے الگ ہو گئے۔ وقت کی چکی نے ان باپ بیٹی کو بہت بری طرح پیسا تھا، اور آج وہ پھر سے اپنے باپ کو کھو دینے کو تھی۔ شش اینا، ادھر دیکھو۔ حسن نے اس کا چہرہ سامنے کیا، وہ بس روئی جا رہی تھی۔ اینا کی سانس اکڑ رہی تھی، اس کو اپنی سانسیں بند ہوتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی، وہ کسی صورت قابو نہیں آ رہی تھی۔ وہ لوگ آج تک زندگی اور موت کا کھیل کھیلتے آئے تھے، مگر آج اپنوں کو موت کے منہ میں بھیجتے ہوئے ان کا دل کانپ رہے تھے۔ موت کا بے لگام جانور اپنے پرائے کو نہیں دیکھتا، یہ بوڑھے جوان کو نہیں دیکھتا، یہ بس نگل لیتا ہے اپنے شکار کو۔ حسن نے پھر سے اس کو اپنے سینے سے لگایا، وہ فرش پر ہی بیٹھا تھا۔ کچھ دیر ہچکیوں سسکیوں کی آوازیں آنا بند ہو گئی۔ حسن نے اس کا چہرہ سامنے کیا، وہ بے ہوش ہو چکی تھی۔ حسن نے ضبط سے اس کی پیشانی چومی اور اس کو اٹھائے سیڑھیاں چڑھ گیا۔ آنے والے دن ایک بار پھر سے اس کے لیے امتحان ثابت ہونے والے تھے۔ اس کو بیڈ پر لٹا کر اس نے اپنے ایک ڈاکٹر کو کال کی، جو کہ اس کا فیملی فزیشین ہی تھا، مگر حسن نے اسے بھی اپنا علاج نہیں کرواتا تھا۔ لیکن آج اینا کے لیے اس کو کسی ڈاکٹر سے بھیک مانگنی پڑتی تو وہ تیار تھا۔ کچھ ہی دیر میں ڈاکٹر آیا اور اینا کو انجیکشن لگا کے چلا گیا۔ حسن کچھ دیر اس کے سرہانے بیٹھا رہا، وہ گہری نیند میں جا چکی تھی۔ حسن نے گہری سانس لیتا ہوا باہر نکل آیا۔ اس نے دروازہ آدھا کھلا ہی چھوڑ دیا تھا، تاکہ اگر اینا پکارے تو اس کو اس کی آواز سنائی دی جائے۔ وہاں کر لاؤنج میں بیٹھا، اس نے ملازمین کو وہاں سے جانے کا حکم دیا اور ایک سگریٹ سلگایا۔ ابراہیم وہ بھی جائے گا؟ اس نے سوال کیا تھا جس کا جواب نفی میں نہیں مل سکا تھا۔ یہ اس بات کے ڈر سے ہوئے لوگ ان کے زخم کبھی نہیں بھر سکتے۔ حسن نے یوں ہی بیٹھے بیٹھے اپنا فون نکالا اور ایک نمبر ڈائل کیا۔ بیل جاتی رہی، تیسری بیل پر کال اٹھا لی گئی۔ کیا ہے؟ مقابل تڑک کر بولا تھا۔ تم بھی جا رہے ہو؟ حسن نے دل پر ہاتھ رکھ کر پوچھا تھا، وہ پھر سے نفی میں جواب چاہتا تھا۔ کہاں؟ مقابل نے لا علمی کا اظہار کیا۔ مت جاؤ، سماجت کی گئی۔ تمہیں پرواہ نہیں کرنی چاہیے، بے رخی سے کام لیا گیا، یہ میری بس میں نہیں ہے۔ بے بسی کا اظہار ہوا تھا، بس میں تو کرنا سیکھو۔ سختی ہنوز قائم تھی۔ تمہارا جانا ضروری نہیں، ایک جواز پیش کیا گیا۔ کیا ضروری ہے کیا نہیں یہ طے کرنے والے تم نہیں ہو، تم اپنے کام سے کام رکھو۔ بے حسی سے کام لیا گیا۔ حسن نے بے بسی سے آنکھیں موند لی۔ کچھ اور کہنا ہے یا بس؟ کیونکہ میری بیوی میرا انتظار کر رہی ہے۔ جاتے جاتے چوٹ کی گئی تھی، حسن نے زخمی سا مسکرایا۔ اسی کی خاطر رک جاؤ۔ اس نے ایک نیا اثر تلاش کرنا چاہا۔ اب کی بار مقابل خاموش ہو گیا تھا۔ آئندہ فون نہ کرنا، کیونکہ اس کا جواب اس کے پاس نہیں تھا۔ وہ اس کا انکار نہیں کر سکتا تھا۔ آئندہ فون نہ کرنا، اس نے سختی سے کہتے فون بند کر دیا۔ حسن نے بے بسی سے بند اسکرین کو دیکھا اور پھر فون یوں ہی گود میں گرا دیا۔ اس نے اپنی ڈریس شرٹ کے اوپری 2-3 بٹن کھول دیے۔ اب اس کو کالز آ رہی تھی، اس کی میٹنگ تھی، مگر اس نے سب کچھ کینسل کر دیا۔ آج پھر سے وہ اسی دریا کے کنارے آن کھڑا ہوا تھا۔ کہاں رہ گئے ہیں؟ اس نے بالکنی میں کھڑے ابراہیم کا ہاتھ لگائی تو سگریٹ پیروں تلے مسل کر اس کے پاس آن پہنچا۔ وہ ڈریسنگ مرر کے سامنے کھڑی بال برش کر رہی تھی۔ اس کے سنہری بال اس کے شانوں پر بکھرے ہوئے تھے۔
ابراہیم اس کے عقب میں آن کھڑا ہوا۔ وہ اس کا عکس آئینے میں دیکھ کر مسکرا دی۔ کیا دیکھ رہے ہیں؟ وہ شوخی سے بولی۔ اپنا مقدر۔ وہ مسکرا دیا۔ صفا نے نگاہ چکا لی۔ وہ آج کل کچھ زیادہ ہی محبت کا اظہار کر رہا تھا۔ صفا کو اتنی محبتوں کی عادت نہ تھی، اس لیے وہ بار بار یوں ہی چھپ جایا کرتی تھی۔ ابراہیم نے اس کے ہاتھ سے برش لے کر رکھا اور اس کا ہاتھ پکڑ کر اس کو سامنے کیا۔ ابراہیم نے ایک ہاتھ اس کے گرد مائل کیا اور دوسرا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیا۔ صفا الجھ کر اس کو دیکھنے لگی، مگر وہ اس کی نگاہوں کی پرواہ کیے بنا ہی اس کو ساتھ لگائے ہلکا ہلکا سا چھونے لگا۔ صفا پہلے حیران ہوئی پھر مسکراتی۔ کیا ہو گیا ہے؟ وہ ہنستے ہوئے سر اٹھا کر اس کو دیکھنے لگے۔ ابراہیم نے اس کو ذرا سا اٹھا کر اس کے پاؤں اپنے پیروں پر رکھے۔ صفا بکھلا گئی۔ وہ اب اس کے ساتھ قدم نہیں ملا رہا تھا، بلکہ اس کو اپنے قدموں پر نچا رہا تھا۔ صفا کو یہ لمحہ کوئی فیری ٹیل کا لمحہ لگا تھا۔ اس کو لگا کہ وہ اس حقیقی دنیا سے نکل کر کسی فیری ٹیل میں پہنچ چکی ہے، جہاں بس وہ ہے، ابراہیم ہے اور ایک خوبصورت سا لمحہ۔ وہ دونوں ایک دوسرے میں کھو کر جہان سے کہیں دور نکل چکے تھے۔ وہ لوگ شاید بادلوں پر تھے، یا پھر شاید سمندر کی لہروں پر تھے، یا پھر ہواؤں کے دوش پر تھے۔ وہ کہیں بھی تھے مگر اس دنیا میں نہیں تھے۔ یہ لمحہ بہت قیمتی تھا، بہت خوبصورت اور مکمل۔ تم نے گاڑی دیکھی اپنی؟ وہ اس کے سینے پر گال ٹکائے ہوئی تھی جب ابراہیم نے مدھم سی آواز میں پوچھا۔ اس نے اداسی سے نفی میں سر ہلایا تھا۔ وہ کیوں؟ کیونکہ آپ اداس تھے، اس لیے مجھے بھی اچھا کچھ نہیں لگ رہا تھا۔ صفا نے کہتے ہوئے سر اٹھا کر اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ ابراہیم کی مسکراہٹ مانند پڑ گئی تھی، مگر اس نے جلدی سے مسکراہٹ کو پھر سے گہرا کر لیا۔ چلو ابھی دیکھ لیتے ہیں۔ اس کا ہاتھ پکڑ کر لے جانے لگا۔ دینا سو رہی ہے۔ صفا نے کاٹ میں سوئی ہوئی دینا کو دیکھا۔ ہاں تو سو رہی ہے، ہم جلدی واپس آ جائیں گے۔ اگر وہ اٹھ گئی اور رونے لگی تو؟ صفا نے پریشانی سے دینا کو دیکھا، جو کہ اپنے چہرے پر دنیا جہان کی معصومیت سمیٹے سو رہی تھی۔ ماما سے کہہ دیتے ہیں تھوڑی دیر خیال رکھیں۔ اور اس کی مزید کوئی بات سنے بنا ہی اس کا ہاتھ پکڑ کر اس کو لے گیا۔ نیچے لاؤنج میں آئے تو منال سفیان گرشی کو کھانا دے رہی تھی۔ وہ یقیناً ابھی آئے تھے۔ ماما پلیز ایک بار دینا کو دیکھ لیجیے گا، وہ کہتا آگے بڑھا۔ سفیان گرشی نے سوالیہ نظروں سے منال کو دیکھا۔ انہوں نے کندھے چکا دیے۔ آج کل تمہارا بیٹا کچھ زیادہ ہی عاشق مزاج نہیں ہو گیا؟ انہوں نے منال کو چھیڑا۔ باپ پڑ گیا ہے؟ منال بڑبڑائے، مگر سفیان ان کی بات سن چکے تھے۔ 12 بج رہے تھے جب مرجان کی آنکھ پی سی کی ایک نوٹیفیکیشن سے کھلی۔ اس نے پی سی آن ہی چھوڑ دیا تھا۔ مرجان نے آنکھیں ملتے ہوئے یاقوت کو دیکھا۔ وہ ہمیشہ کی طرح سینے پر کتاب رکھے سو رہا تھا۔ مرجان سست قدم اٹھاتا اپنے اسٹڈی ڈیسک کے پاس آیا، پی سی کو آف کرنے کی نیت سے، مگر اسکرین پر موجود نوٹیفیکیشن کو دیکھ کر ٹھٹکا۔ نائٹ آول اس نام سے نوٹیفیکیشن تھا، مگر وہ کسی گیم کا نہیں بلکہ ایک ای میل کا نوٹیفیکیشن تھا۔ مرجان کے کمپیوٹر پر تو ابراہیم کا ای میل لگا ہوا تھا، مگر وہ ای میل ابراہیم استعمال نہیں کرتا تھا، وہ اکاؤنٹ مرجان ہی استعمال کرتا تھا۔ جب سے مرجان کی پی سی کی نگرانی شروع ہوئی تھی، اب ابراہیم باقاعدگی سے ای میل چیک کیا کرتا تھا۔ اس کے کمپیوٹر کو بھی دفتن چیک کرتا رہتا تھا۔ نائٹ آول ابراہیم کے ای میل پر میسج کر رہا تھا۔ یہ بات عجیب سی تھی۔ مرجان نے ای میل اوپن کی۔ تمہارا باپ تمہیں چھوڑ کر جا رہا ہے ہمیشہ کے لیے، اگر اس کو بچانا چاہتے ہو تو جانے سے روک لو۔ پیغام پڑھ کر مرجان کا ماتھا پسینے سے نہا گیا۔ اس معصوم کا پورا وجود شل تھا۔ وہ لوگ اس کی ای میلز تک پہنچ چکے تھے، اور اب ابراہیم یہ پیغام پڑھ لے گا، پھر سے وہ مرجان کو ڈانٹے گا اور اسے اس کا پی سی لے لیا جائے گا۔ مرجان نے کانپتے ہاتھوں سے پی سی آف کر دیا اور آ کر بستر میں گھس گیا۔ اس کا پورا وجود کانپ رہا تھا۔ آج اس نے خواب کو بہت قریب سے محسوس کیا تھا۔ یہ سب بہت عجیب تھا، بہت عجیب۔ آخر نائٹ آول کون تھا، اور وہ کیوں اس پر نظر رکھے ہوئے تھا، اور وہ کیوں ابراہیم کو جانے سے روکنا چاہتا تھا؟ ان گنت سوالوں نے جیسے مرجان کو سوچنے سمجھنے کے قابل نہیں چھوڑا تھا۔ لاہور کی فضاؤں میں صفا کی گاڑی ہواؤں سے باتیں کر رہی تھی، مگر اس کو چلا ابراہیم ہی رہا تھا۔ ابراہیم نے بٹن دبایا تو اس گاڑی کی چھت ہٹ گئی۔ صفا نے اچنبھے سے دیکھا اور پھر جوش سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ گرنا جانا؟ ابراہیم نے ایک ہاتھ اسٹیئرنگ پر جمایا اور ایک ہاتھ سے اس کو تھاما۔ وہ دونوں ہاتھ ہوا میں چھوڑ کر خود کو ہواؤں کے سپرد کر چکی تھی۔ یہ لمحہ بہت خوبصورت تھا، بلکہ آنے والا ہر لمحہ پچھلے لمحے سے زیادہ حسین تھا۔ صفا فیصلہ نہیں کر پا رہی تھی کہ کون سا لمحہ کتنا خوبصورت تھا۔ پھر اس نے جھک کر ابراہیم کو دیکھا، جس کی بچگانہ حرکتوں سے لطف اندوز ہو رہا تھا۔ پھر صفا کو اندازہ ہوا کہ کوئی لمحہ بھی خوبصورت نہیں تھا، خوبصورت اس کا شخص کا ساتھ تھا۔
اس کا ساتھ تھا جو ہر لمحے کو مکمل کر دیتا تھا۔ ہاں، وہی تھا جس نے اس کی زندگی کو مکمل کر دیا تھا۔ وہ واپس اپنی سیٹ پر آ بیٹھی۔ کچھ کھاؤ گی؟ ابراہیم نے اس کا گال پکڑ کر کھینچا۔ نہیں، ہوا بہت خالی ہے، وہ چہکی۔ ابراہیم ہنس دیا۔ اس نے موبائل اٹھایا اور ایک میسج ٹائپ کر کے واپس رکھا۔ سر، ایک رات میں اتنا کچھ کیسے؟ وہ آسم کا میسج تھا۔ چاہے الٹے لٹک جاؤ یا زمین میں کٹ جاؤ، مجھے صبح یہ سب تیار چاہیے، اس نے حکم دیتے موبائل واپس رکھا اور گاڑی ایک آئس کریم پارلر کی طرف موڑ دی۔ ایک تاریک کنٹرول روم جہاں ہر طرف بس اسکرینز لگی ہوئی تھی، برقی آلات سے نیلی اور سرخ روشنیاں پھوٹ رہی تھی، مگر اس وسیع کمرے کی لائٹس آف تھیں۔ بڑی بڑی اسکرینز اور کمپیوٹر سسٹم، وہ عام جگہ نہیں تھی، وہ کوئی بہت بڑا کنٹرول روم تھا جہاں ایک شخص بڑی سی اسکرین کے سامنے بیٹھا تھا۔ اس کے سامنے اسکرین پر پوری دنیا کی مختلف لوکیشنز شو ہو رہی تھی۔ یہ سب لوکیشنز مارکڈ تھی۔ وہ کچھ دیر لوکیشنز کو دیکھتا رہا، پھر اس نے اپنے لیپ ٹاپ پر کچھ ٹائپ کیا۔ وہ یہاں سے نکل چکا ہے، پیغام ملتے ہی اسکرین کے سامنے بیٹھے شخص کے چہرے کے تاثرات بکھر گئے، مگر آج اس کو وہیں ہونا چاہیے تھا۔ اس نے اشتعال میں پیغام بھیجا۔ آج کی میٹنگ کنفرم تھی، مگر عین وقت پر اس نے سارے پروگرامز کینسل کر دیے ہیں۔ شاید اس کو شک ہو گیا ہے؟ نہیں، اس کو شک نہیں ہوا۔ اگر شک ہوا ہوتا تو تم اس وقت زمین کے اوپر نہیں نیچے ہوتے۔ اس نے پیغام بھیج کر لیپ ٹاپ بند کر کے دوبارہ موبائل سامنے اسکرین کو دیکھا، جہاں اب ایک لوکیشن پر سرخ بتی جل رہی تھی اور کچھ ہی دیر میں وہاں ایک بلاسٹ ہوا تھا۔ وہ جو بھی کوئی عمارت تھی، جگہ تھی یا کوئی مارکیٹ تھی، وہ جل کر خاکستر ہو چکی تھی۔ اس نے اسکرین پر زوم کیا کرتا رہا حتیٰ کہ وہ عمارت واضح نظر نہ آنے لگی۔ گرداوی انٹرپرائز سائن بورڈ جل رہا تھا۔ وہ عمارت شولوں کی سطح میں تھی۔ بچ گیا، وہ یقیناً مایوس ہوا تھا۔ اس نے کرسی کے پشت سے ٹیک لگا دی اور اس سائن بورڈ کو دیکھتا رہا۔ پھر اس نے یوں ہی دوسری اسکرین کو دیکھا جہاں نائٹ آول اور بلیک سٹون کی چیٹ اوپن تھی۔ وہ مہم سا مسکرا دیا۔ جب تک حسن ابراہیم کا دشمن تھا ہمیں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں تھی، مگر حسن، تم نے ٹھیک نہیں کیا۔ تم نے ابراہیم کا راستہ ہموار کر کے اپنے اور ابراہیم دونوں کے لیے قبر کھود لی ہے۔ وہ شخص اسکرین کو دیکھ رہا تھا جہاں ابھی تک وہ سائن بورڈ چل رہا تھا۔ اب تم لوگوں کی نسلیں بھی ہمارے ہاتھوں کی کٹ پتلیاں ہیں، کہتے ہوئے اس نے دوسری اسکرین کو بھی دیکھا اور پھر کہکا لگا کر ہنس دیا۔ رات کے 3 بج رہے تھے، پچھلا پہر تھا، مگر وہ ہنوز اسی حالت میں لاؤنج میں بیٹھا تھا۔ ٹیبل پر رکھے ایش ٹرے میں ان گنت بجھے ہوئے سگریٹ کے ٹکڑے اس کی شب بیداری کا ثبوت دیتے تھے۔ وہ اسی طرح نیم دراز سا تھا، ایک ہاتھ سے سر کو دباتے ہوئے۔ سامنے موبائل اسکرین آن تھی جہاں ایک MMS اوپن تھا اور اس MMS میں وہی چلتی ہوئی عمارت تھی، مگر حسن کو اس وقت اس عمارت کی فکر نہیں تھی۔ اس کو تو مکینوں کی فکر تھی جس کی زندگی میں شامل ہو چکے تھے۔ اس کو اینا کی فکر تھی اور اس کو ابراہیم کی فکر تھی۔ اس کو فکر تھی تو صفا کی کہ اگر ابراہیم کو کچھ ہو گیا تو وہ کیا کرے گی۔ اس کو فکر تھی مرجان کی کہ وہ کیسے اتنی سی عمر میں ایک اور اتنا بڑا نقصان جھیل پائے گا۔ پہلے بھی حریہ کی موت کا مرجان کے دماغ پر شدید اثر ہوا تھا، جو کہ حسن کو کبھی نہیں بھولتا تھا، اور اب پھر سے وہ لوگ اسی دہانے پر آن کھڑے ہوئے تھے۔ دینا بہت چھوٹی تھی، یاقوت کی معصومیت کا اس کو معصوم سا چہرہ حسن کی سوچیں مفلوج ہونا شروع ہو گئی تھی۔ اس نے بے چینی سے موبائل اٹھایا اور اس MMS کو بند کر دیا۔ اب کالز بھی آ رہی تھی جن میں سے زیادہ تر نیوز چینلز والے تھے جن کو تازہ تازہ خبر ملی تھی، اور وہ لوگ اس کو مسالہ لگا لگا کر پیش کر رہے تھے، مگر حسن کی بلا سے ایسے درجنوں عمارتیں ریٹ کا ڈھیر ہو جائیں اس کو پرواہ نہیں تھی۔ عمارت میں بس کچھ آفیشلز اور سٹاف ہی تھا جو کہ فائر الارم کی وجہ سے باہر نکلنے میں کامیاب ہو چکے تھے۔ عمارت میں بس کچھ آفیشلز اور سٹاف ہی تھا جو کہ فائر الارم کی وجہ سے باہر نکلنے میں کامیاب ہو چکے تھے۔ اس لیے اب حسن کو کسی چیز سے غرض نہ تھی۔ اس کے دشمن سینکڑوں کی تعداد میں تھے، اس لیے وہ ایسے چھوٹے موٹے نقصانات کو سر پر سوار نہیں کرتا تھا۔ کمرے سے آتی ایک دل خراش چیخ نے لاؤنج کا سکوت توڑا تھا۔ حسن جھٹکا کھا کر اٹھا اور سیڑھیاں پھلانگ گیا۔ یقیناً جاگ گئی تھی وہ۔ ایک بار پھر سے حسن کا امتحان شروع ہو چکا تھا۔ وہ آئینے کے سامنے تیار ہو رہی تھی۔ اس نے ایک ہاف وائٹ کرتا اور پاجامہ پہنا ہوا تھا، ساتھ شاکنگ پنک دوپٹہ تھا جو اس نے گلے میں ڈالا ہوا تھا۔ کرتے پر خاص کڑھائی نہیں تھی، بس ہلکا سا پرنٹ تھا۔ وہ ایک سادہ سا سوٹ تھا۔
इस वक्त आईने में खड़ी वो अपने बाल बना रही थी जो इसने ब्रश करके अब ढीले से जूड़े में बांध लिए थे। चेहरा किसी भी मेकअप नामी शय से आ रही था। अपना ड्रायर और ब्रश उठाकर इसने ड्रेसिंग की दराज में ही रख दिया। वो एक निगाह खुद पर डाली और ना कोई ज्वेलरी, ना कोई मेकअप और ना ही कोई लिपस्टिक। वो गुस्सानिया खुद को देखे गई मगर फिर मुस्कुरा दी। इससे पहले कि वो पलटती कमरे का दरवाज़ा खुला और वो एक बादामी रंग के कुर्ते में बलबूस अंदर दाखिल हुआ। आप ऑफिस नहीं गई? सिफा ने मुस्कुराकर इसकी जानिब देखा जिसके तासुरात कुछ सर्द से थे। वो जब कमरे में दाखिल हुआ तो मुस्कुरा रहा था मगर इसको देखकर चेहरा सच सा क्या था। वो कदम कदम चलता हुआ इसके पास आया। एक निगाह भर के इसको देखा। सिफा ना समझी से खड़ी मुस्कुरा रही थी। इब्राहिम के आईब्रो तन गए। जाकर चेंज करो, वो सख्त लहजे में बोला। सिफा हैरत ज़दा सी मुस्कुराई। हाँ, सुनाई नहीं दिया? जाकर चेंज करके आओ, वो दोबारा बोला तो आवाज़ मज़ीद सर्द और सख्त थी। सिफा के होंठों पर रक्स करती मुस्कुराहट पल में सिमट गई। इसको समझ नहीं आई थी क्या हुआ है। वो एक कदम बढ़ाकर इसके पास पहुंची। इसने इब्राहिम के बाजू पर हाथ रखना चाहा। इब्राहिम ने झटके से इसका हाथ पकड़ा और इसको लिए ड्रेसिंग रूम में चला गया। सिफा हौंक बनी हुई थी। इब्राहिम ने इसको वार्डरोब के सामने खड़ा किया और वार्डरोब खोली जिसमें से एक अदद इसका कामदार और शूख रंग का जोड़ा मौजूद था। इब्राहिम ने सारे जोड़े बारी बारी निकाल कर वहीं रखे, एक छोटे से काउच पर फेंके। ये इनको आग लगाने के लिए रखा हुआ है। अगर तुमने ये बेरंग कपड़े पहनने हैं, वो ऊंची आवाज़ में बोला। सिफा अपनी जगह अब सुन सी खड़ी थी। वो इतना शदीद क्यों हो गया था? आखिर ऐसा भी क्या हो गया था? आग लगा दो इस अलमारी को, कहते हुए इसने एक और कंपाउंड खोला जिसमें मज़ीद कामदार जोड़े थे। इनको भी निकाल कर काउच पर उछाला। कपड़ों का ढेर लग चुका था। क्या तुम्हें पहनने को बस ये सफ़ेद रंग ही मिलता है? इसकी कनपटी की रखें उभरी हुई थी। सिफा बिल्कुल अनजान बनी खड़ी थी। इब्राहिम ने इसको देखा, फिर से इसका हाथ पकड़कर इसको घसीट कर ही कमरे में ले आया। इसने ड्रेसिंग का कंपार्टमेंट खोला और कॉस्मेटिक को उठाकर बाहर फर्श पर फेंका। सिफा उछलकर दूर हुई। इब्राहिम क्या कर रहे हैं? वो आपकी बार खौफ और हैरत की मिली जुली कैफियत में चिल्लाई थी। फ़ायदा? इन सब का फ़ायदा? अगर तुमने यूं बेवा बनकर ही घूमना है। वफ़ की बार इसको कंधों से पकड़कर झंझोड़ रहा था। सिफा का पूरा वजूद बर्फ हो चुका था। क्या फ़ायदा इन सब आसाइशों का जब तुमने यूं ही उजड़ी हुई हालत में रखना है हमेशा। सिफा को समझ नहीं आ रही थी कि वो किस बात पर इतना पागल हो रहा था। सिफा ने कुछ कहने के लिए वाह किया। खबरदार, खबरदार जो खुद को कभी इन रंगों से दूर किया। खबरदार जो तुमने अपनी ज़िंदगी में कभी रंगों को दूर किया। समझ आई? वो इसकी कोई बात नहीं सुन रहा था। सिवा एक पल के लिए इसको देखे गई। इब्राहिम ने इसके कंधों पर गिरफ्त ढीली पड़ गई। इसके हाथ नीचे गिर गए। इसने अपने एक हाथ से अपने चेहरे के नफूस मसले। इसका चेहरा सुर्ख हो रहा था। आप ठीक हैं? वो मिनमिनाई। सब मेरी गलती है। तुम्हें अपनी ज़िंदगी में शामिल करना ही सबसे बड़ी गलती थी। तुम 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 क्यों नहीं वापस गई? इब्राहिम। सिफा मजीद इसको किसी बात का मौका दिए बिना इसके गिर्द बाजू बांध गई। इब्राहिम ने हाथ हवा में ही रह गए। इसका चेहरा सपाट था। वह आंखें साकत थी। दिल की धड़कनें जो कब से सुनामी बर्पा किए हुई थी। एक पल के लिए सुकून छा गया। सीने में सुकून सा दर आया। इट्स ओके। वो इसके सीने पर हाथ फेर रही थी। सब ठीक है। मैं ठीक हूँ, आप ठीक हैं, सब ठीक है। मैं आइंदा सफ़ेद रंग नहीं पहनूंगी। तैयार हुआ करूंगी। आप रिलैक्स हो जाएं प्लीज़, वो मध्यम सी आवाज़ में कहती आज इसको कह रही थी जिस तरह वो लोग इसको आज तक हैंडल करते आए थे। आज सिफा कुरैशी इब्राहिम को हैंडल कर रही थी। इतनी सी बात पर इतना रिएक्ट क्यों? सिफा ने सर उठाकर देखा। वो गैर यकीनी से इसको देख रहा था। आंखों की सख्ती पल में ज़ायल हो जाती थी। सिर्फ तुम हो जो इसको संभाल सकती हो। महीनों पहले कहे गए कादर के अल्फाज सिफा के कानों में गूंजे थे। इब्राहिम ने पलके झपकी। वो आजकल ऐसे ही रिएक्ट कर रहा था। हर छोटी बात पर बहुत बड़ा रिएक्शन दे देता और बड़ी से बड़ी बात को यूं ही पी जाता था। वो खुद को समझने से कासिर था। किसी को क्या समझा पाता? वो खुद एक अपने अंदर एक जंग में मुब्तला था। जिस जंग में इब्राहिम का दिल लहूलुहान हो रहा था। अपनों से जुदाई इसकी रूह को चीर रही थी मगर इसका अहद इसको पुकार रहा था। वो ना तो अहद तोड़ सकता था और ना अपनों को छोड़ सकता था मगर फैसला तो करना ही था। और ये फैसला ही था जो इसको अंदर से यूं चीर फाड़ रहा था जैसे
मलमल के कपड़े को कांटों पर घसीटने पर वो फट जाता है। इब्राहिम के दिल का भी हाल इसी मलमल के कपड़े के मानिंद था, कटा पटा सा। तुम्हें मुझसे डर नहीं लग रहा? इब्राहिम ने उसके पुरसुकून चेहरे को देखा, जिसकी ज़रा सी ऊंची आवाज़ से सट पर जाया करता था। सिफा ने नफ़ी में सर हिलाया। मैं भला क्यों डरूं आपसे? इसने उल्टा सवाल किया। हाँ, अलबत्ता आपको मुझसे डरते रहना चाहिए, वरना मेरा 2.5 किलो का हाथ जब पड़ता है ना। सिफा शरारती से अंदाज में बोली तो इब्राहिम के सारे असाब ढीले पड़ गए, मगर वो अभी तक मुस्कुरा न सका। किसी और से भी कभी न डरना, इसने आहिस्ता आहिस्ता सिफा के करीब किया। मगर रौरा से लगता है डर। सिफा की मुस्कुराहट सिमट गई। बाकी मुझसे मोहब्बत नहीं करते ना? आप मुझसे मोहब्बत करते हैं, आपसे डर नहीं लगता? इब्राहिम ने इसकी सुरमई आंखों में ठाठे मारता हुआ एतमाद, भरोसे और कामिल यकीन का समंदर देखा था, तैयार हो जाकर। इब्राहिम ने इसको अलग किया। सब कुछ तो बखेर दिया है आपने। सिफा ने होंठ खोल करके कमरे के अध खुले दरवाजे से ड्रेसिंग रूम की हालत देखी। जुलाइखा अम्मा समेत देगी, तुम बस तैयार हो जाओ, कहता हुआ वॉशरूम में घुस गया। सिफा की मुस्कान सिमट गई। अब चेहरे पर परेशानी थी। जो इत्मीनान कुछ देर पहले था, इसकी जगह बेचैनी ने ले ली थी। आखिर इब्राहिम की सजियत से दो चार था। आखिर वो कौन सी जंग तन्हा लड़ रहा था? क्यों वो सबसे छुपा रहा था? आखिर वो क्या छुपा रहा था? सिपा का औरतों वाला रिवायती दिमाग अपनी अकल के घोड़े दौड़ाने लगा। इसको अंदाज़ा ही न हुआ था वो जब वॉशरूम का दरवाज़ा खुला, वो मुंह हाथ धोकर आया था। इसको यूं ही अपनी जगह पर खड़े देखा तो सर ठटकता हुआ इसके पास आया। फाइन, खड़ी रहो, हम लोग तुम्हारे बिना ही चले जाते हैं। इसने अकब से आकर सरगोशी की तो सिफा चौंकी। इसने झटके से मुड़कर देखा, वो अनरीडेबल से तासुरात लिए खड़ा था। सिफा ने पलकें झपकी। नहीं जाना? इब्राहिम ने फिर से पूछा। कहाँ जाना है? सिफा ने उलझकर पूछा। तैयार हो जाओ अगर जाना है, वरना बैठी रहो। याद रखना, अगर खाली होगा, बाद में कोई जिन भूत खा गया तो मेरी कोई जिम्मेदारी नहीं। वो मोबाइल चार्जिंग से उतार रहा था। दफ्तर मुड़कर देखा तो सफा एक पल जाया के बिना ड्रेसिंग रूम में घुस गई। डरपोक, वो बड़बड़ाया। मगर यूं ही वो सर हाथों में गिराए बेड पर बैठ गया। वो कुछ देर पहले कि अपने रद्द अमल के बारे में सोच रहा था, वो क्यों खुद पर काबू खो रहा था। क्या इन लोगों से दूर जाने से पहले वो पागल हो जाएगा? इब्राहिम ने अपना चेहरा दोनों हाथों में छुपाया। वो छोटे छोटे कदम लेता हुआ इसके पास आकर खड़ा हुआ। इब्राहिम के हाथों से ठंडा सा लम्स टकराया तो इसने चेहरा हाथों से निकाल कर देखा। सामने याकूत खड़ा था। आर यू ओके बाबा? वो एक टी शर्ट ट्राउजर में मलबूस था। आज वो लोग स्कूल नहीं गए थे, आज इनको छुट्टी थी, और आज वो सब तैयार होकर कहीं जा रहे थे, जिसका सिफा को नहीं बताया गया था। यकीनन इसके लिए कोई सरप्राइज था। इब्राहिम चंद लम्हे यूं ही याकूत के चेहरे को देखे गया। फिर इसने याकूत के दोनों हाथ अपने हाथों में लेकर चूमे। इसके हाथों को आंखों से लगाया, जैसे कि वो हाथ, वो लम्स इसकी आंखों को ठंडक बख्श रहे हों। इब्राहिम के हलक में कोई बड़ा भारी सा पत्थर अटक चुका था। इसको लगा कि इसके गले की रकें बैठ गई हैं। इसने कुछ कहने की सही की, मगर अल्फाज नहीं निकल सके थे। आर यू ओके बाबा? याकूत ने फिर से इस्तफसार किया। इब्राहिम ने इसके हाथों को चूमते हुए ही इस बात में सर हिलाया। याकूत? आखिरकार इसने हलक से जब्त का घूंट नीचे उतारते हुए पुकारा इसको। जी बाबा। क्या तुम मेरे लिए बड़े हो सकते हो? इब्राहिम ने इसकी आंखों में नहीं देख रहा था, वो बस याकूत के छोटे छोटे हाथों को देख रहा था। बाबा, अगले महीने हम 9 साल के हो जाएंगे। याकूत ने फ़ौरन इसको खुशखबरी सुनाई थी कि वो लोग बड़े हो रहे हैं। इब्राहिम ने नफ़ी में सर हिलाया। क्या तुम थोड़ा और जल्दी बड़े हो सकते हो? बाबा, इससे पहले कैसे? याकूत ने उलझकर अपने बाप को देखा। याकूत, इसने निगाह उठाकर याकूत की आंखों में देखा। आज से तुम बड़े हो, तुम बड़े हो के, और इतने बड़े हो के, कहते हुए इब्राहिम ने इसकी हथेलियाँ चूमी कि ये हथेलियाँ बड़े से बड़े बोझ को उठाने के लिए तैयार है। वो ज़ब्त की इंतहा पर था। आंखें लाल हो रही थी। बाबा, मुझे समझ नहीं आ रही। याकूत ने बेबसी से अपने बाप को देखा। आ जाएगी समझ, हर बात हर चीज़ समझ आ जाएगी। वो फीका सा मुस्कुराया। इसी दौरान ड्रेसिंग का दरवाज़ा खुला तो वो खफा खफा सी एक मैरून रंग का कामदार जोड़ा पहने खड़ी थी। वो ए लाइन शर्ट थी। वो एक लॉन्ग शर्ट थी, जिसके प्लाजो पर भी काम था। वो भारी सा जोड़ा बड़ी मुश्किल से संभाल रही थी। इसने दुपट्टा कंधे पर गिराया हुआ था, और अब इसी तरह खफकी से पाँव पटकती हुई ड्रेसिंग मिरर के सामने आई। याकूत ने सामान बिखरा हुआ देखा तो आगे बढ़कर सिफा की मदद करवाने लगा। वो सामान उठा उठा कर टेबल पर रख रहा था।
आप लोगों की लड़ाई हुई है? याकूत ने सरगोशी के अंदाज में पूछा। सिफा ने नाक चढ़ाते याकूत की किनखियों से अपने बाप को ना देखा, जो कि मोबाइल पर मसरूफ़ होने की नाकाम कोशिश कर रहा था। आइंदा बाबा लड़ाई करें तो आप हमारे रूम में आ जाया करें। याकूत ने दोस्ताना अंदाज में सरगोशी की तो सिफा हंस दी। कैप्टन इब्राहिम ने गर्दन मोड़कर देखा। वे दोनों अब एक दूसरे के कान में खुसर पुसर कर रहे थे। कुछ देर इन दोनों को देखे गया। चलिए जी, बाकी का नेक्स्ट एपिसोड में कंटिन्यू करेंगे। उम्मीद है आपको ये एपिसोड पसंद आई होगी। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से अभी सब्सक्राइब कर दें, लाइक एंड शेयर करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लाजमी दें। तो जनाब, आप लोगों में से बहुत से लोग जो है वो अनकबूत की लास्ट एपिसोड का वेट कर रहे हैं। तो उन लोगों के लिए गुड न्यूज़ है कि नूर राजपूत ने अनकबूत की डेट रिवील कर दी है लास्ट एपिसोड की। तो उन्होंने कहा है कि 15 नवंबर को सैटरडे वाले दिन सुबह जो है वो 9 से 10 बजे के दरमियान आप लोगों को एपिसोड मिल जाएगी इंशाल्लाह इंशाल्लाह। तो बस आप लोग दुआ करें कि जल्दी से जल्दी मेरी हेल्थ जो है वो बेहतर रहे और मज़ीद बेहतर हो जाए, ताकि मैं आप लोगों के लिए जो है वो अनकबूत रिकॉर्ड कर सकूँ, ठीक है। और अगर आपने अभी तक मेरे दूसरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से उसे सब्सक्राइब कर दें। खुदा नॉवेल्स के नेम से चैनल है, तो आप जाएं जाके इसको सब्सक्राइब करें और मुझे साथ साथ आप लोग सजेस्ट करते रहा करें अच्छे अच्छे नॉवेल्स। प्लीज़ मुझे सजेस्ट किया करें ताकि मैं आप लोगों के लिए अच्छे अच्छे नॉवेल्स जो है ना, क्वालिटी कंटेंट जो है आप लोगों के लिए प्रोवाइड करूँ, ठीक है। तो अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।